अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अजान हो रही है? ओ दुआ नहीं पढ़ते हो पढ़ रहे एक नात में चलना पड़ा। कौन सी पढ़ी? ये नवासी मेरी यानी बहुत शौक है। वैसे नु बड़ा पर पढ़नी है, दांत नहीं निकालने। हाँ, वही। तेरी बेटी? हाँ, समझ गया। कहनी थी नाम मैंने पढ़नी है, मैंने कहा हाँ पढ़ना लेकिन क्यों नहीं पढ़ा। अरे शौक पूरी पढ़नी नहीं आती, चलती कहते लगी आ रहे आपके अल्लाह ने कहा तो आएंगे ना इस तरफ से। बच्चे शुरू करेंगे तो होंगे ना इस तरफ। बच्चियाँ नहीं आई हैं बेटा, बच्चियाँ नहीं हैं, अभी आएंगे। आएंगे ये सब में छूटा है ना। चलो अभी अभी तो पढ़ने नहीं। जो तुम्हारा जी पहले चाहे नहीं पढ़ ले, फिर दो अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। या इलाहुल आलमीन, इस अज़ान के सदके हर बीमार को शिफा अता फरमा। इस अज़ान के सदके बे औलाद को औलाद अता फरमा। इस अज़ान के सदके बेघरों को घर अता फरमा। इस अज़ान के सदके जो बेखाई बेरोजगार परेशान हाल अपने रहमत से उनको अच्छे रोजगार अता फरमा। अल्लाह आमीन। रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर। ओ जब्बार बहार सदा में, ओ जे गजब तो बंदे आडर। रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर। सदके हजूर दियो सन कुछ कहंदा नहीं, सदके हजूर दियो सन कुछ कहंदा नहीं। साडियां गुनाहां दे ऐबां वाल वेंदा नहीं, साडियां गुनाहां दे ऐबां वाल वेंदा नहीं। कहर जदों पावे उद कुछ रहिंदा नहीं। तक लै फिरौन नूं कोई ना लैंदा नहीं, तक लै फिरौन नूं कोई ना लैंदा नहीं। कर लै तौबा खुला रखिया, कर लै तौबा खुला रखिया। अज भी ओने अपना दर। रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर। चार दिहाड़े जिंदगी तेरी, चार दिहाड़े जिंदगी तेरी। आखिर जाना बंदिया मैं। रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर। चार दिहाड़ी जिंदगी तेरी, चार दिहाड़ी जिंदगी तेरी। आखिर जाना बंदिया मर। रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर। चार दिहाड़ जिंदगी तेरी, चार दिहाड़ जिंदगी तेरी। आखिर जाना बंदिया मर। रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर, रब रब कर सदा रब रब कर। सुभान अल्लाह, अल्लाह से सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाहु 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 अल्लाहु
अल्लाह अल्लाह ये ज़मीं जब न थी ये जहां जब न था ये ज़मीं जब न थी ये जहां जब न था चांद सूरज न थे आसमां जब न था चांद सूरज न थे आसमां जब न था राज़े हक भी किसी पर नया जब न था राज़े हक भी किसी पर आया जब न था कुछ यहाँ जब न था कुछ यहाँ था मगर रोहे तो अल्लाह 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 पहुँचे मेराज में अर्श तक मुस्तफा जब माबूद बनके में पर्दा रहा तब मलाइक ने हजरत से झुक कर कहा सारी मखलूक में हक नुमा तो है तो अल्लाह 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 क्यों पिया इब्ने हैदर ने जामे फना क्यों पिया इब्ने हैदर ने जामे फना खाल खिंचवाई तबरेज़ ने क्यों भला दार पर चढ़ के मंसूर ने क्या कहा दार पर चढ़ के मंसूर ने क्या कहा सब बना के खिलौने रहा तो है तो अल्लाह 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 ला इलाहा तेरी शान या वहदा ला इलाहा तेरी शान या वहदा तू ख्यालो तजस्सुस की है आरज़ू आँख की रोशनी दिल की आवाज़ तू था भी तू है भी तू होगा भी तू ही तू अल्लाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह तो दुर्गे पाक पढ़िएगा। एक शख्स बहुत गुनाहगार इतने गुनाह कि जब उसका इंतकाल हुआ तो उसकी अपनी औलाद ने उसे कचरे के ढेर पे डाल दिया। उसकी अपनी औलाद ने उसे कचरे के ढेर पे डाल दिया क्योंकि गुनाह इतने ज्यादा था। अब अल्लाह मूसा कलीमुल्लाह से कहता है कि मूसा मेरा एक बंदा कचरे के ढेर पे है, जा तो जाके उसकी नमाज जनाजा पढ़ा दे। हज़रत मूसा कलीमुल्लाह ढूंढते जब वहाँ पहुँचे तो देखा कि उसकी अपनी औलाद ने उसे कचरे के ढेर पे डाल दिया। हज़रत मूसा कलीमुल्लाह ने उसे उठाया, उसकी नमाज जनाजा पढ़ाई, फारिग हुए तो रब से मुलाकात करने गए।
کہتے مولا میں تیرا نبی تھا اور وہ ایک گناہگار شخص تھا. مولا میں تیرا نبی اور وہ ایک گناہگار شخص، تو نے مجھے اس کی نماز جنازہ کے لیے بھیج دیا. مولا میں نبی تھا. تو اللہ کہتا ہے کہ اے موسیٰ وہ بہت گناہگار تھا، اس نے گناہ بہت کیے تھے. وہ توریت پڑھتا، توریت میں میرے محبوب محمد کا نام آیا. میرے محبوب محمد کا نام آیا تو اس نے اس نام کو چوم لیا. مجھے اس کی چومنے کی ادا اتنی پسند آئی، میں نے اس کے سارے گناہ بخش دیے، سارے گناہ معاف کر دیے. مجھے اس کی چومنے کی ادا اتنی پسند آئی. تو ایک محمد کا نام چومنے سے بیڑا پار ہو گیا. تو کیا محمد کی محفل میں بیٹھنے سے بیڑا پار نہیں ہوگا؟ انشاءاللہ ضرور ہوگا. مل کر بلند آواز سے درود پاک پڑھیے گا. اجالے دہن میں ہے، روشن ضمیر میں ہے. خاک کوئے مدینہ میرے فقیر میں ہے. خاک کوئے مدینہ میرے فقیر میں ہے. خاک کوئے مدینہ میرے فقیر میں. مدینہ پہنچوں گی یارو ضرور پہنچوں گی، کیونکہ یہ سفر تو میرے ہاتھ کی لکیروں میں ہے. جسے چاہت میں بلا لیا، جسے اپنا بنا لیا، جسے چاہت اپنا بنا لیا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے. صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، صلو بڑے کریم بڑے دل نواز آقا، جو کہ پڑے تو حضور آپ ہی اٹھاتے ہیں. کسی سمت سے نہیں چلتا، کیونکہ وہ دامن رحمت میں جب چھپاتے ہیں. کیونکہ وہ دامن رحمت میں جب چھپاتے ہیں. نبی کے عشق سے جو دل کو جگمگاتے ہیں، وہ خوش نصیب مدینے بلائے جاتے ہیں. جسے چاہت بے بلا لیا، جسے چاہت اپنا
ये बड़े नसीब की बात है सल्लू अलैहि सल्लू अलैहि सल्लू सल्लू अलैहि सल्लू अलैहि शतामता ज़ेरा सबरा सब शान तेरी विच आया लोका खबर न काई ते खासा रमज़ान पाया ते ना कर बंदिया मेरी मेरी ना तेरी ना मेरी चार दिना दा दुनिया मेला ते फिर मिटी तेरी टुर गए यार मोहब्बत वाले ले गए हंसे दिल नहीं लगता यार मोहम्मद हंस जाइए केड़े पासे दिल नहीं लगता यार मोहम्मद हंस जाइए केड़े पासे दुखिए दी गल दुखिया सुनदा सुखिए नूं की खबरां सजन जिना दे मुड़ने आए ओते रोंदे तक तक कबरां सल्लू अलैहि सल्लू अलैहि सल्लू पता आपनु हालांदा पता आपनु हालांदा पता आपनु हालांदा पता आपनु हालांदा ते मंदियां नूं गल लाना ते मंदियां नूं गल लाना हुंदा कम लज पालांदा अल्लाह हो अल्लाह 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 हो अल्लाह अल्लाह हो अल्लाह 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 हो अल्लाह महबूब दा मेलाए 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 ते महफिल सजाई रखना ते महफिल सजाई रखना ओटे आण दा वेलाए अल्लाह हो अल्लाह हो अल्लाह अल्लाह हो अल्लाह अल्लाह हो अल्लाह हो अल्लाह अल्लाह हो अल्लाह जिगा जग परवाना है जिगा जग परवाना है बाबा ज़हरा दा बाबा ज़हरा दा हसनैन जनाना है अल्लाह हो अल्लाह हो अल्लाह अल्लाह हो अल्लाह अल्लाह हो अल्लाह हो अल्लाह अल्लाह हो अल्लाह किस्मत नो जगांदे ने किस्मत नो जगांदे ने अजर मेरे आका दा अजर मेरे आका दा मिलाद मनांदे ने किस्मत नो जगांदे ने किस्मत नो जगांदे ने अजर मेरे आका दा अजर मेरे आका दा मिलाद मनांदे
اللہ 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 مکہ کا بنال سجدائے مکہ کا بنال سجدائے مکہ کا بنال سجدائے مکہ کا بنال سجدائے اٹھ دیا نہیں سا اٹھ دیا نہیں سا جت ماہی رب دائے اللہ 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 بدل رحمتاں چھائے ہوئے نے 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 کہیں پیالہ لگائے کہیں پیالہ لگائے آقا آئے ہوئے نے اللہ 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 جدی حق مستانی ہے جدی حق مستانی ہے او میرے سونے آقا دی او میرے سونے آقا دی ساری دنیا دیوانی ہے اللہ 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 ڈنڈا لے کے نبی کا نکلو تو دنیا میں جا جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ ہی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ کہو اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ کہو اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ کہو اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ کہو اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ کہو اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ کہو اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ جب سرکار تشریف بنانے لگے جب سرکار تشریف بنانے لگے خوشیاں منانے لگے ہر طرف شور کی روشنی چھا گئی ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ کہو اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ کہو اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی
दिखाया गया, छुप गए तारे और चांद शर्मा गया। आमिना देख कर मुस्कुराने लगी, हवा मरियम भी खुशियाँ मनाने लगी। आमिना बीबी सबसे ये कहने लगी, दुआ हो गई कबूल, अल्लाह ही अल्लाह दुआ हो गई कबूल, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह कहो, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह कहो, अल्लाह ही अल्लाह। जश्ने आमद रसूल, अल्लाह ही शादियाने खुशी के बजाए गए, शादिये नग़्मे सबको सुनाए गए। हर तरफ शोर सल्ले अला हो गया, आज पैगाम हबीबे खुदा हो गया, आज पैगाम हबीबे खुदा हो गया। फिर तो जिब्रील ने भी ये ऐलान किया, ये खुदा के रसूल, अल्लाह ही अल्लाह, ये खुदा के रसूल, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह कहो, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह कहो, अल्लाह ही अल्लाह। जश्ने आमद रसूल, अल्लाह ही अल्लाह, बीबी आमना के फूल, अल्लाह ही अल्लाह। उनका साया ज़मीन पर ना पाया गया, नूर से नूर देखो जुदा ना हुआ। हमको आबिद नबी पर बड़ा नाज है, क्या भला मेरे आका का अंदाज है, क्या भला मेरे आका का अंदाज है। रुख पर बनी वो शिफा पा गया, खाके तैबा तेरी धूल, अल्लाह ही अल्लाह, खाके तैबा तेरी धूल, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह कहो, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह कहो, अल्लाह ही अल्लाह। पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। जश्ने आमद रसूल, अल्लाह ही अल्लाह, बीबी आमना के फूल, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह कहो, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह कहो, अल्लाह ही अल्लाह। जश्ने आमद रसूल, अल्लाह ही अल्लाह, बीबी आमना के फूल, अल्लाह ही अल्लाह। सुभान अल्लाह। करके उनका चर्चा अपने दिल चमका, मुझे पे ऊंचा नबी का आला से आला नबी का, अजमत वाला नबी का है हर आला नबी का। घर घर में लहराओ पुकारो या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, पुकारो या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, पुकारो या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह। सरकार की आमद, आका की आमद, सब मिलकर बोलो, हाथ उठाकर बोलो, हाथ लहरा कर बोलो, जरा ऊंचा बोलो और ऊंचा बोलो। शर्माना छोड़ो, शर्माना छोड़ो,
ہاتھ اٹھا کر بولو ہاتھ لہرا کر بولو ہاتھ اٹھا کر بولو ہاتھ لہرا کر بولو مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مومنوں کے ادب ہے آمد محبوب رب ہے جار رغبہ مسترب ہے آمد شاہ عرب ہے رازدار کبریا عالم و سلم مرحبا مظہر رب اولا اہلا و سہلا مرحبا تم بگڑ کے ان کا چرچا اپنے دل چمکا مجھے پہ اونچا نبی کا جھنڈا سب سے اعلیٰ نبی کا جھنڈا ہے ہریانہ نبی کا جھنڈا عظمت والا نبی کا جھنڈا ہر گھر میں لہراؤ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ بدلیاں رحمت کی چائی بوندیاں رحمت کی آئی اب مرادیں دل کی پائیں آمد شاہ عرب ہے تاجدار کبریا عالم و سہلم مرحبا تاجدار کبریا عالم و سہلم مرحبا مرسلی کے پیشوا اہلا و سہلا مرحبا تم بھی کر کے ان کا چرچا اپنے دل چمکاؤ مجھے پہ اونچا نبی کا جھنڈا سے اعلیٰ نبی کا عظمت والا نبی کا جھنڈا اعلیٰ نبی کا سب سے اعلیٰ نبی کا ہر گھر میں لہراؤ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اب رحمت چھا گیا ہے کعبے پہ جھنڈا کھڑا ہے باب رحمت آج کیونکہ آمد شاہ عرب ہے یا شہ ارض و سما عالم و سہلا مرحبا مرسلی کے پیشوا عالم و سہلا مرحبا تم بھی کر کے ان کا چرچا اپنے دل چمکاؤ مجھے پہ اونچا نبی کا اعلیٰ سے اعلیٰ نبی کا عظمت والا نبی کا ہے ہر اعلیٰ نبی کا سب سے اعلیٰ نبی کا ہر گھر میں لہراؤ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آ گیا ہے وہ پیارا دونوں عالم کا سہارا کعبے کا چمکا ستارہ آمد شاہ عرب ہے خلق کے حاجت روا عالم و سہلا مرحبا اے میرے مشکل کشا اہلا و سہلا مرحبا تم بھی کر کے ان کا چرچا اپنے دل چمکاؤ مجھے پہ اونچا نبی
اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ نور ہے زمانہ صبح شب ولادت پردہ اٹھانے کس کا شبح شب ولادت آئی نئی حکومت سکہ میں چلے گا عالم نے رنگ بدلا صبح شب ولادت روح الامین نے گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا تار جوڑ پھرا ہے صبح شب ولادت تم بھی کر کے ان کا چرچا اپنے دل جا سب سے اعلیٰ نبی کا جے ہر اعلیٰ نبی کا گھر گھر میں لہراؤ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ وادی وادی بستی بستی دیوانوں کا نعرہ ہتے سونا آیا سج گئے گلیاں بازار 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 نوری نوری چہرہ پہ زلفاں نے کالیاں سونا اونچا سینہ تے اکھیاں نے پیاریاں شانہ اونچا اونچیاں تے رتبہ کمالا ہتے سونا آیا سج گئے گلیاں بازار سونا آیا سج گئے گلیاں بازار سونا آیا سج گئے گلیاں بازار مینوں تے مدینے دیاں یاداں مڑے آندیاں ہر ویلے مینوں رہندیاں رلاندیاں سجدوں مدینے آپا سجدہ بلالنا ہتے سونا آیا سج گئے گلیاں بازار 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 میرا تے ایمان ہے تسی میرے کولو میرا تے ایمان ہے تسی میرے کولو آخری رب دے آخری رسولو آخری رب دے آخری رسولو رب نے بنایا نہیں کوئی تیرے نال ہتے سونا آیا سج گئے گلیاں بازار سونا آیا سج گئے گلیاں بازار سونا آیا سج گئے گلیاں بازار سونا آیا سج